हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो मेरा ईमान है कि जिस ईमान के साथ मैं खुदा का पाक कलाम आपके साथ शेयर करती हूँ, उसी ईमान के साथ आप इसे सुनते हैं और आपकी ज़िंदगियाँ जो हैं वो डे बाय डे इस कलाम के वसीला से तब्दील होती जा रही हैं। तो इससे पहले कि हम खुदा का पाक कलाम पढ़ें, मेरे पास कुछ प्रेयर रिक्वेस्ट से आई थी जिसके लिए हम दुआ करेंगे। तो जो पहली प्रेयर रिक्वेस्ट मेरे पास आई है वो है सिस्टर आशा की, जो बताती हैं कि उनकी आँखों में एलर्जी है और जिसकी वजह से उनकी आँखों में बहुत पेन रहता है और उनकी जो आई साइड है वो भी वीक होती जा रही है। तो दूसरी जो प्रेयर रिक्वेस्ट मेरे पास आई है वो है सिस्टर रीना की। वो कहती हैं कि उनके गले में गिल्टी है जिसमें पस भर जाती है और जिसकी वजह से उनको बहुत तकलीफ़ होती है। तो जो तीसरी प्रेयर रिक्वेस्ट है वो है सिस्टर रमशा की, जो कहती हैं कि उनके पास औलाद जैसी बरकत नहीं है और वो प्रेयर की रिक्वेस्ट करती हैं कि उनके लिए दुआ की जाए कि खुदा उन्हें औलाद जैसी नेमत से नवाजे। तो आगे जो चौथी प्रेयर रिक्वेस्ट है वो है अंकल वहीद डैनियल की, जो कहते हैं कि 6 महीने पहले उनकी टांगों का ऑपरेशन हुआ था, लेकिन उसके बाद भी वो ना ही तो ज़्यादा चल पाते हैं और उनकी टांगों में बहुत दर्द रहता है और वो सही तरह से अपने पाँव पे खड़े नहीं हो पाते। तो जितनी भी प्रेयर रिक्वेस्ट मेरे पास आई हैं, तो मैं एक वसीला हूँ कि इन सारी जो प्रेयर रिक्वेस्ट हैं उन्हें आप तक पहुँचाऊँ, क्योंकि जब रास्तबाज़ों की दुआ से शहर सरफराजी पाते हैं तो मेरी और आपकी दुआ के वसीला से ये सब लोग शिफा क्यों ना पाएंगे। हालेलुया। तो हम सब बाहम मिल के इन सारी दरख्वास्तों को अपने खुदावंद की हजूरी में रखेंगे कि खुदावंद जो है वो अपना शफ़क़त भरा हाथ इन लोगों की ज़िंदगी में बढ़ाए और अपनी शिफा को इनके लिए जारी कर दे, क्योंकि उसने हमारी सारी लानतों को, हमारे सारे दुखों को, हमारी सारी तकलीफ़ों को, हमारी सारी बीमारियों को क्रूस पे बहुत पहले ही उठा लिया ताकि हम किसी तकलीफ़ में मुब्तला ना हों। खुदावंद कहते हैं कि तू एतकाद रख और तेरे लिए वो हो जाएगा। तो हमें बस ईमान के साथ खुदावंद की हजूरी से रिसीव करना है। तो बेशक वो शिफा देने वाला है, वो हर तरह की बरकत से हमें नवाजता है। उसकी बारिश जो है वो नेकों और बदों दोनों पे होती हैं। तो आइए हम सब अपने सरों को खुदाम की हजूरी में झुकाएंगे, अपनी आंखों को बंद करेंगे और अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाएंगे, क्योंकि हाथ उठाना इबादत है। हालेलुया। तो आइए हम सब इन तमाम लोगों के लिए दुआ करेंगे जिन्होंने ये सारी प्रेयर रिक्वेस्ट जो हैं वो अपने ज़िंदा खुदावंद की हजूरी में रखी हैं कि खुदावंद उनकी ज़िंदगी में अपने जलाली कामों को करें और उन्हें शिफा दे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा कि खुदा तू भला खुदा है। खुदा तू जो आसमानों पे तख्त नशीन होता है, तो भी खुदा तू खाकसार का ख्याल रखता है। खुदा तू भला है, तेरी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त खुदा हमारे साथ रहती है। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा मैं बड़े ईमान के साथ इन तमाम लोगों को खुदा जिन्होंने तेरी हजूरी में खुदा ईमान के साथ दरख्वास्त रखी है खुदा कि तू उन्हें शिफा देगा। खुदा तो अपने रहम की निगाह कर, खुदा तो अपने करम की निगाह कर। खुदावंद हर तरह की गिल्टी खुदावंद, हर तरह की पस खुदावंद यीशु तेरे नाम से सूख जाए। हर तरह की गिल्टी खुदावंद जड़ से जाती रहे। खुदावंद तो अपनी बेटी को छू और शिफा दे। खुदावंद तेरा आसमान खुदावंद आज तेरी बेटी के लिए खुल जाए। खुदावंद तो रहम की निगाह कर, तू करम की निगाह कर। खुदावंद तेरा पाक रूह खुदावंद अभी उसे टच करे। खुदावंद वो तेरे मस्सा को खुदावंद, तेरे टच को खुदावंद, तेरी हीलिंग को खुदावंद अपनी बॉडी में खुदावंद महसूस करे खुदावंद। और खुदावंद तेरे नाम की गवाही दे कि उसके ज़िंदा खुदा ने कैसे अजीब और जलाली काम उसकी ज़िंदगी में की हैं।
खुदा मैं तेरी बेटी के लिए खुदा जिसकी औलाद नहीं है खुदा तो हमारे दिल से बड़ा है, जो सब कुछ जानता है। खुदा तो उसकी मुश्किलात से, खुदा उसके दिल से, खुदा उसकी परेशानियों से वाकिफ़ है। खुदा मैं तेरी नाचीज़ बंदी होते हुए खुदा तेरी हजूरी में आती हूँ खुदा, और उसके लिए खुदा तेरी हजूरी में खुदा दरख्वास्त करती हूँ खुदा कि खुदा तो अपनी बेटी को छू खुदा, और उसके बंद रहम को खुदा तो खोल दे खुदा, तो उसके बंद रहम को खोल दे खुदा, और उससे औलाद जैसी नेमत से नवाज खुदा, क्योंकि खुदा औलाद तेरी तरफ से है खुदा तू बांझ को बच्चे वाली बना देने की कुदरत रखता है खुदा। तेरी बेटी के लिए खुदा मैं औलाद जैसी नेमत की खुदा तेरी हजूरी में दरख्वास्त करती हूँ खुदा, और मेरा ईमान है खुदा कि जब हम तुझसे ईमान से मांगते हैं खुदा तो खुदा तो अपना फजल जारी करता खुदा, हमारी दुआओं को सुनता है खुदा, और तू जवाब देता है खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा, तेरी तारीफ करती हूँ खुदा देख तेरे बेटे के लिए खुदा जिसका खुदा 6 महीने पहले खुदा ऑपरेशन हुआ खुदा, लेकिन खुदा ऑपरेशन के बावजूद भी खुदा वो अपने पाँव पे खुदा सही तरीके से खड़े नहीं हो पाता खुदा, उसकी टांगों में दर्द रहता है खुदा तुझसे छू खुदा, तेरा पाक रूह खुदा उसे टच करे खुदा, सारा दर्द खुदा यीशु तेरे नाम से जाता रहे, क्योंकि खुदा तेरा नाम कुदरत वाला नाम है खुदा, तेरे कह देने से ही मौजज़ात वजूद में आ जाते हैं खुदा। मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ, तेरी तारीफ करती हूँ खुदा, तो अपने बेटे को छू खुदा, उसे हील कर खुदा, उसे ब्लेस कर खुदा, उसे ब्लेस कर खुदा। जितनी भी खुदा तेरी हजूरी में खुदा तेरे लोगों ने खुदा बड़े ईमान के साथ खुदा दरख्वास्त रखी है खुदा कि तू उन्हें शिफा देगा, तू उनकी ज़िंदगी में काम करेगा खुदा, तो अपना हाथ बढ़ा और अपने लोगों को छू खुदा। अगर कोई गलती गुनाह सरजद हो गया है खुदा तो तू माफ़ करने वाला रहीम खुदा है, तू माफ़ कर देता है खुदा, तो अपने लोगों को खुदा माफ़ कर खुदा, क्योंकि खुदा तेरे कलाम में लिखा है कि मैं तेरे गुनाहों को याद न रखूँगा खुदा, तो अपने लोगों के गुनाहों को याद न रख। देख खुदावंद वो दुनिया के सारे खुदावंद माबूदों को छोड़ के खुदावंद तुझ जिंदा खुदा की हजूरी में आए हैं, क्योंकि खुदावंद वो जानते हैं कि दुनिया के सारे माबूद महज बुत हैं, फ़कत तू ही जिंदा खुदा है जो बड़े बड़े कुदरत के कामों को करता है खुदावंद। उस तेरी बेटी के लिए खुदावंद जिसकी आंखों में एलर्जी है खुदावंद, और एलर्जी की वजह से खुदावंद उसकी आंखों में पेन रहता है खुदावंद, उसकी नज़र कमज़ोर हो रही है खुदावंद, जैसे खुदावंद तूने जन्म के अंधों को खुदावंद शिफा दी खुदावंद, इसी तरह खुदावंद तेरी बेटी के लिए खुदावंद तेरी शिफा को मांग लेती हूँ खुदावंद। तो उसकी आंखों को छू खुदावंद, उसकी आंखों को छू खुदावंद, हर तरह की एलर्जी की प्रॉब्लम यीशु तेरे नाम से जाती रहे खुदावंद। यीशु तो अपना हाथ बढ़ा और उसे हील कर खुदा, तू अपना हाथ बढ़ा और उसे शिफा दे। और अवश्य बरबलिया रजिया रबा बरबिया रका रबी इंदर वाला रजिया रबा, और अवश्य बरबलिया रजिया रबा बरबिया रजिया रका रबी इंदर वाला रजिया रबा, और रिबिया रंदर रबी ही रबिया रका रबी इंदर वाला रजिया रबा बरबी हो रबिया रजिया रबा, और रिबी शिब्रिया लका रबी इंदर वाला रजिया रबा बरबिया रसको रबी इंदर वाला रजिया रबा, और रबा शिब्रिया हबरिया लोकसको रबी इंदर रबिया हरलिया रजिया रबा बरसंदर रबी हिब्रिया लका रबी इंदर रबिया रजिया रबा। खुदा हर तरह की पस यीशु तेरे नाम से सूख जाए, हर तरह की गिल्टी यीशु तेरे नाम से जड़ से खत्म हो जाए, आंखों की एलर्जी यीशु तेरे नाम से जाती रहे, क्योंकि खुदा तू ही हमारा हर मुश्किलात है खुदा, तू ही हमारे जोर हमारी कुव्वत है खुदा, तू ही हमारा मजबूत किला है, तू ही हमारी मजबूत चट्टान है, तू ही हमारा मुहक्कम किला है खुदा। तू बड़े बड़े कुदरत के कामों को करना जानता है खुदा। मैं तेरी हजूरी में आती हूँ खुदा, अपने आप को खुदा तेरी हजूरी में सरेंडर करती हूँ खुदा। तो मेरी दुआ को, मेरी इल्तिजा को सुन खुदा, जो मैंने तेरे लोगों के लिए खुदा तेरी हजूरी में रखी है खुदा। तू तरस करना चाहता है खुदा, तो रहम दिल खुदा है खुदा, तो अपना रहम खुदा अपने लोगों के लिए जारी कर दे
اور خداوند تو اپنے نام کی گواہیاں خداوند ان کی زندگی میں قائم کر۔ خداوند جتنے لوگ بھی اس وقت مجھے آن لائن دیکھ رہے خداوند، ایک ایک پہ خداوند تیرا تازہ مسا ٹھہر جائے خداوند، ایک ایک کو خداوند تو چھو اور بلیس کر خداوند۔ اگر کوئی بیماری میں مبتلا ہے، ہر طرح کی بیماری یسوع تیرے نام سے جاتی رہے، ہر طرح کا ٹانگوں کا درد یسوع تیرے نام سے جاتا رہے۔ میں پاک روح کی آگ کو خداوند ان کی زندگی میں مانگ لیتی ہوں، پاک روح کی آگ کو ان کی زندگی میں مانگ لیتی ہوں خداوند۔ ہر طرح کی ابلیسی تاثیریں جو ان کی زندگیوں میں کام کرتی ہیں، پاک روح کی آگ میں جلے سڑے اور بھسم ہو جائیں۔ ہر طرح کی ابلیسی قوتیں خداوند یسوع نام کے آگے فیل ہو جاتی ہے خداوند۔ تیرا نام قدرت والا نام ہے، تیرا نام خداوند جو سب ناموں سے اونچا، جو سب ناموں سے افضل ہے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، تو اپنے لوگوں پہ خداوند رحم کی نگاہ کر، ترس کی نگاہ کر خداوند۔ تو قدرت والا خدا ہے، تو اپنی قدرت دکھا خداوند۔ تو معجزات کا خدا ہے، تو اپنے معجزات کو ظاہر کر خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، ایک ایک خداوند بشر کے لیے خداوند، ایک ایک خداوند اس انسان کے لیے خداوند جو اس وقت مجھے لائیو دیکھ رہے خداوند۔ تیری انوائنٹنگ کو خداوند، تیرے تازہ مسا کو مانگ لیتی ہوں خداوند، تیری برکت کو مانگ لیتی ہوں خداوند۔ ہر وہ خداوند ابلیسی اسپرٹ یسوع کے نام سے پاک روح کی آگ میں جلے سڑے اور بھسم ہو جائے، جو خداوند ہمیں دعا کرنے سے روکتی ہے، جو خداوند ہمیں تیری حضوری میں، تیری پریزنس میں آنے سے روکتی ہے۔ ہر وہ ابلیسی اسپرٹ یسوع کے نام سے نیست و نابود ہو جائے۔ فقط خداوند تیرا ہی نام ہماری زندگیوں سے عزت اور جلال پائے خداوند۔ ہم ہمیشہ اس راہ پہ چلے خداوند جو راہ تو نے ہمارے لیے تیار کی ہے خداوند۔ خداوند تو نے کہا کہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں۔ خداوند ہمیں توفیق دے کہ ہم اس قابل بن جائیں کہ خداوند ہم اس جگہ پہ جا کے رہ پائیں جو تو ہمارے لیے تیار کر رہا ہے۔ خداوند تو نے کہا کہ تیرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں۔ خداوند ہمیں توفیق دے کہ خداوند ہماری زندگیاں خداوند تیرے کلام کے مطابق ڈھل جائیں خداوند، کہ خداوند ہم ان مکانوں میں جا کے رہ پائیں خداوند جو ہمارے باپ کے گھر میں ہیں۔ خداوند میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں، تو جو بھلا خدا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند۔ اب جب خداوند میں تیرے کلام کو خداوند پڑھنے کو ہوں خداوند، تیرے کلام کو خداوند تیرے لوگوں کے ساتھ خداوند شیئر کرنے کو ہو خداوند، تو مجھے حکمت، عقل اور دانائی دینا خداوند، علم، حکمت اور فہم عطا کرنا خداوند۔ خداوند تیرے کلام کا ایک ایک الفاظ خداوند ہمارے دل میں، ہمارے ذہن میں، ہماری روح میں اتر جائے خداوند، تاکہ خداوند ہم تیرے کلام کی سنہری باتوں کو کبھی نہ بھولیں، بلکہ خداوند ہمیشہ خداوند تیرے کلام کی باتوں پہ عمل کر کے خداوند زندگی گزاریں۔ خداوند تیرا کلام خداوند ہماری زندگیوں میں 30 نہیں، 60 نہیں، بلکہ 100 گنا پھل لائے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں، اور میرا ایمان ہے خداوند کہ جو کچھ خداوند میں نے ایمان کے ساتھ تیری حضوری میں رکھا ہے خداوند، تو نے خداوند اپنے آسمان کے دروازوں کو، اپنے آسمان کے دریچوں کو کھول کے خداوند اپنے لوگوں کو خداوند وہ مہیا کر دیا ہے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں، یسوع تیرے نام سے مانگتی اور پاتی ہوں، آمین آمین، ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ تو خداوند کے پاک کلام میں سے آج ہم زبور کی کتاب اور اس کا 37 زبور پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ خداوند آج اس کلام کے وسیلہ سے ہم سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو خداوند کے پاک کلام میں یوں لکھا ہے، تو بد کرداروں کے سبب سے بیزار نہ ہو اور بدی کرنے والوں پر رشک نہ کر، کیونکہ وہ گھاس کی طرح جلد کاٹ ڈالے جائیں گے اور سبزہ کی طرح مرجھا جائیں گے۔ خداوند پر توکل کر اور نیکی کر، ملک میں آباد رہ اور اس کی وفاداری سے پرورش پا۔ خداوند میں مسرور رہ اور وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ اپنی راہ خداوند پر چھوڑ دے اور اس پر توکل کر، وہی سب کچھ کرے گا۔ وہ تیری راست بازی کو نور کی طرح اور تیرے حق کو دوپہر کی طرح روشن کرے گا۔ خداوند میں مطمئن رہ اور صبر سے اس کی آس رکھ۔ اس آدمی کے سبب سے جو اپنی راہ میں کامیاب ہوتا اور برے منصوبوں کو انجام دیتا ہے، بیزار نہ ہو۔
قہر سے باز آ اور غضب کو چھوڑ دے، بیزار نہ ہو، اس سے برائی ہی نکلتی ہے، کیونکہ بد کردار کاٹ ڈالے جائیں گے، لیکن جن کو خداوند کی آس ہے ملک کے وارث ہوں گے۔ کیونکہ تھوڑی دیر میں شریر نابود ہو جائے گا، تو اس کی جگہ کو غور سے دیکھے گا، پر وہ نہ ہوگا، لیکن حلیم ملک کے وارث ہوں گے اور سلامتی کی فراوانی سے شادمان رہیں گے۔ شریر راست باز کے خلاف بندشیں باندھتا ہے اور اس پر دانت پیستا ہے، خداوند اس پر ہنسے گا، کیونکہ وہ دیکھتا ہے کہ اس کا دن آتا ہے۔ شریروں نے تلوار نکالی اور کمان کھینچی ہے، تاکہ غریب اور محتاج کو گرا دیں اور راست رو کو قتل کریں۔ ان کی تلوار انہی کے دل کو چھیدے گی اور ان کی کمانیں توڑی جائیں گی۔ صادق کا تھوڑا سا مال بہت سے شریروں کی دولت سے بہتر ہے، کیونکہ شریروں کے بازو توڑے جائیں گے، لیکن خداوند صادقوں کو سنبھالتا ہے۔ کامل لوگوں کے ایام کو خداوند جانتا ہے، ان کی میراث ہمیشہ کے لیے ہوگی۔ وہ آفت کے وقت شرمندہ نہ ہوں گے اور کال کے دنوں میں آسودہ رہیں گے، لیکن شریر ہلاک ہوں گے۔ خداوند کے دشمن چراگاہوں کی سرسبزی کی مانند ہوں گے، وہ فنا ہو جائیں گے، وہ دھوئیں کی طرح جاتے رہیں گے۔ شریر قرض لیتا ہے اور ادا نہیں کرتا، لیکن صادق رحم کرتا ہے اور دیتا ہے، کیونکہ جن کو وہ برکت دیتا ہے وہ زمین کے وارث ہوں گے، اور جن پر وہ لعنت کرتا ہے وہ کاٹ ڈالے جائیں گے۔ انسان کی روشیں خداوند کی طرف سے قائم ہیں اور وہ اس کی راہ سے خوش ہے۔ اگر وہ گر بھی جائے تو پڑا نہ رہے گا، کیونکہ خداوند اسے اپنے ہاتھ سے سنبھالتا ہے۔ میں جوان تھا اور اب بوڑھا ہوں، تو بھی میں نے صادق کو بے کس اور اس کی اولاد کو ٹکڑے مانگتے نہیں دیکھا۔ وہ دن بھر رحم کرتا ہے اور قرض دیتا ہے، اور اس کی اولاد کو برکت ملتی ہے۔ بدی کو چھوڑے دے اور نیکی کر، اور ہمیشہ تک آباد رہ، کیونکہ خداوند انصاف کو پسند کرتا ہے اور اپنے مقدسوں کو ترک نہیں کرتا۔ وہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہے، پر شریروں کی نسل کاٹ ڈالی جائے گی۔ صادق زمین کے وارث ہوں گے اور اس میں ہمیشہ بسے رہیں گے۔ صادق کے منہ سے دنائی نکلتی ہے اور اس کی زبان سے انصاف کی باتیں۔ اس کے خدا کی شریعت اس کے دل میں ہے، وہ اپنی روش میں پھسلے گا نہیں۔ شریر صادق کی طاق میں رہتا ہے اور اسے قتل کرنا چاہتا ہے، خداوند اسے اس کے ہاتھ میں نہیں چھوڑے گا، اور جب اس کی عدالت ہو تو اسے مجرم نہ ٹھہرائے گا۔ خداوند کی آس رکھ اور اسی کی راہ پر چلتا رہ، اور وہ تجھے سرفراز کر کے زمین کا وارث بنائے گا۔ جب شریر کاٹ ڈالے جائیں گے تو دیکھے گا، میں نے شریر کو بڑے اقتدار میں اور ایسا پھیلتے دیکھا جیسے کوئی ہرا درخت اپنی اصلی زمین میں پھیلتا ہے، لیکن جب کوئی ادھر سے گزرا اور دیکھا تو وہ تھا ہی نہیں، بلکہ میں نے اسے ڈھونڈا پر وہ نہ ملا۔ کامل آدمی پر نگاہ کر اور راست باز کو دیکھ، کیونکہ صلح دوست آدمی کے لیے اجر ہے، لیکن خطا کار اکٹھے مر مٹیں گے۔ شریروں کا انجام ہلاکت ہے، لیکن صادقوں کی نجات خداوند کی طرف سے ہے۔ مصیبت کے وقت وہ اس کا محکم قلعہ ہے، اور خداوند ان کی مدد کرتا اور ان کو بچاتا ہے۔ وہ ان کو شریروں سے چھڑاتا اور بچا لیتا ہے، اس لیے کہ انہوں نے اس میں پناہ لی۔ خداوند کا پاک کلام پڑھے جانے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت آپ سب پر ہو۔ خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو ڈھیروں برکتیں دیں، ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں، خداوند میں خوش رہیں، اور جیسے جیسے خداوند آپ کو توفیق دے ویسے ویسے خداوند کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل، ہالےلویا، پریز دی لارڈ، آمین۔